Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. How are you? I hope you all will be fine. आज हम उर्दू छठी जमात के लिए नेशनल बुक फाउंडेशन का जो लेसन है वो मैं आपके लिए लेके आई हूँ. मतलब छठी जमात के जो ग्रेड 6 के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये टॉपिक है. तो आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है इसम. स्टूडेंट्स आज हमारा टॉपिक है इसम. ग्रेड 6 तक आते हुए आपको पता तो चल चुका होगा कि इसम क्या होता है. इसम जिसे हम इंग्लिश में नाउन कहते हैं और इसकी डेफिनेशन भी आपको पता होगी, और अगर नहीं पता तो मैं दोबारा आपके सामने रिपीट कर देती हूँ. किसी भी शख्स, चीज़ या जगह के नाम को इसम कहते हैं. बेसिकली इसम अरबी में नाम को ही कहते हैं. तो कोई भी इंसान, कोई भी चीज़, किसी भी जगह, मतलब किसी शहर या मुल्क के नाम को इसम कहते हैं. मसलन दरिया, सारा, मुल्तान वगैरह. आज जो हमारा मेन टॉपिक है वो है इसम की इकसाम. इसम की इकसाम बलिहाज मानी. स्टूडेंट्स इसम की इकसाम जो हैं वो बलिहाज मानी दो इकसाम हैं. इसम की जो इकसाम है वो बनावट के लिहाज से भी होती हैं, और इसम की जो बलिहाज मानी इकसाम हैं वो दो हैं. इसम की बलिहाज मानी दो इकसाम हैं. इसम की बलिहाज मानी जो दो इकसाम हैं उनके नाम ये हैं: इसम नकरा और दूसरी है इसम मारफा. इसम नकरा वो है जिसे आप इंग्लिश में कॉमन नाउन के नाम से पढ़ चुके हैं. इसम नकरा किसी भी, और इसम मारफा वो इसम होता है जिसे आप इंग्लिश में प्रॉपर नाउन के नाम से पढ़ चुके हैं. अब मैं आपको इनकी डेफिनेशन समझा देती हूँ. इसम नकरा किसी आम शख्स, चीज़ या जगह के नाम को इसम नकरा कहा जाता है. इसको आप इस तरह से समझेंगे जैसे कि आदमी. यहाँ पे हमने कोई नाम इस्तेमाल नहीं किया, सिर्फ आदमी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है जो कि इसम नकरा है. इसी तरह लड़का इसम नकरा है क्योंकि यहाँ पे किसी भी लड़के का नाम इस्तेमाल नहीं हुआ. इसके अलावा स्कूल की मिसाल आप इसम नकरा में दे सकते हैं, या फिर कुर्सी, मेज़ वगैरह. इसम मारफा इसम नकरा का बिल्कुल ऑपोजिट होता है, और इसम मारफा के मानी हैं, अगर आप एक एक लफ्ज़ में इनका मानी समझें तो नकरा के मानी बिल्कुल आम और मारफा के मानी ख़ास के. आप अपने जहन में याद रखने के लिए इन दो अल्फाज को अगर याद रख लेते हैं तो आपके लिए बहुत आसानी हो जाती है कि नकरा मतलब आम और मारफा मतलब ख़ास. इसी तरह इसम मारफा की जो डेफिनेशन है वो ये है कि किसी भी ख़ास चीज़ या जगह के नाम को, किसी ख़ास शख्स, किसी ख़ास चीज़ या जगह के नाम को इसम मारफा कहते हैं. मसलन कोई ख़ास पर्सनैलिटी जैसा कि इलामा इकबाल, या फिर किसी ख़ास शहर का नाम जैसे कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, या फिर किसी ख़ास दरिया का नाम जैसे दरियाए सिंध, दरियाए चनाब, दरियाए रावी वगैरह, या फिर किसी ख़ास सूबे का नाम जैसे पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान वगैरह. तो स्टूडेंट यहाँ पर मैंने आपके सामने कुछ अल्फाज की एक लिस्ट यहाँ पे लिखी है. इनको हम देख के, इनको समझ के इसम मारफा और इसम नकरा का जो फ़र्क है, जो डिफरेंस है, वो अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे. सबसे पहला लफ्ज़ जो हमारे पास है वो है कायद आज़म. कायद आज़म एक पर्सनैलिटी है, एक शख्सियत का नाम है, तो ये ख़ास हैं, इसलिए ये इसम मारफा है. इसम मारफा के लिए मैं यहाँ मीम का जो हर्फ है वो इस्तेमाल कर रही हूँ. इसके अलावा जो नेक्स्ट हमारे पास वर्ड है वो है स्कूल.
اسکول کسی خاص اسکول کا نام نہیں ہے تو اسکول کوئی سا بھی ہو سکتا ہے، اس لیے یہ اسم نکرہ ہے، خاص نہیں بلکہ عام ہے۔ اسی طرح ہمارے پاس نیکسٹ لکھا ہوا ہے قرآن مجید۔ قرآن مجید ایک کتاب کا نام ہے، لیکن یہ کوئی عام کتاب نہیں ہے بلکہ خاص ہے، تو یہ بھی اسم معرفہ ہے۔ اس کے علاوہ جو نیکسٹ ہمارے پاس ورڈ ہے وہ ہے علی۔ علی ایک شخص، ایک لڑکے کا یا ایک انسان کا نام ہے، تو اس لیے یہ بھی خاص ہے اور یہ بھی اسم معرفہ ہے، تو ہم اس کے سامنے بھی میم کا استعمال کریں گے۔ اس کے جو نیکسٹ ورڈ ہے وہ لکھا ہوا ہے دریائے راوی۔ اگر صرف دریا ہوتا تو وہ اسم نکرہ ہوتا، لیکن ہمارے پاس جو لفظ لکھا ہے وہ ہے دریائے راوی، مطلب ایک خاص دریا کا نام ہمارے سامنے دیا گیا ہے، تو یہ بھی اسم معرفہ ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ جو ورڈ ہے وہ ہے جنگل۔ اگر ہمارے سامنے لکھا ہوتا چھانگا مانگا تو وہ ایک خاص جنگل کا نام تھا، تو وہ اسم معرفہ تھا، لیکن صرف جنگل کوئی سا بھی ہو سکتا ہے، تو یہ اسم نکرہ ہے۔ نیکسٹ ورڈ جو ہمارے سامنے ہے وہ ہے غزوہ بدر۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ غزوہ جو ہے وہ اسلام کے راستے میں جو جنگیں ہوئیں وہ غزوات تھے، اور غزوہ اس خاص جنگ کو کہا جاتا ہے جس میں ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود شمولیت اختیار فرمائی۔ تو سب سے پہلا جو کفر اور اسلام کا جو مارکہ ہوا تھا وہ غزوہ بدر تھا۔ تو غزوہ بدر اگر صرف غزوہ استعمال ہوتا تو وہ نکرہ تھا، اسم نکرہ تھا، لیکن غزوہ احد بھی ہے، غزوہ تبوک بھی ہے، غزوہ احزاب بھی ہے، اور اسی طرح غزوہ بدر بھی ہیں۔ تو غزوہ بدر ایک خاص مارکہ ہے، تو یہ اسم معرفہ ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ جو ورڈ ہے وہ ہے ہسپتال۔ یہاں پہ اب کسی خاص ہاسپٹل یا کسی خاص ہسپتال کا نام نہیں لکھا ہوا، اس لیے یہ اسم نکرہ ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے بازار۔ اسی طرح بازار کوئی سا بھی ہو سکتا ہے، اگر کسی خاص انارکلی بازار یا کسی اور خاص بازار کا نام لکھا جاتا تو وہ اسم معرفہ ہوتا، لیکن جب آپ بازار کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کوئی سا بھی بازار ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد جو آپ کو نیکسٹ ورڈ نظر آ رہا ہے وہ ہے کوئل۔ کوئل ایک پرندے کا نام ہے، ایک خاص پرندے کا نام ہے جس کی آواز بہت سریلی مدھر سمجھی جاتی ہے، تو یہ ایک خاص پرندہ ہے، اس لیے یہ بھی اسم معرفہ ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے شاعر مشرق۔ شاعر مشرق جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ علامہ اقبال کا لقب ہے، تو شاعر مشرق ہر کوئی نہیں ہے، صرف علامہ اقبال کو ہی شاعر مشرق کہا جاتا ہے، تو یہ بھی کوئی عام استعمال ہونے والا لفظ نہیں ہے بلکہ خاص لفظ ہے، تو یہ بھی اسم معرفہ ہے۔ تو اسٹوڈنٹ یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ آئی ہوپ آپ کو اسم معرفہ اور اسم نکرہ کا جو ڈفرینس ہے وہ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا، اور جلد ہی کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملیں گے اور کسی اور ٹاپک کو کور کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ حافظ۔